अफसाना गर्म कोट, मुसन्निफ राजेंद्र सिंह बेदी। मैंने देखा है मेराजुद्दीन टेलर मास्टर की दुकान पर बहुत से उम्दा सूट आवेज़ा होते हैं। उन्हें देखकर अक्सर मेरे दिल में ख्याल पैदा होता है कि मेरा अपना गर्म कोट बिल्कुल फट गया और इस साल हाथ तंग होने के बावजूद मुझे एक नया गर्म कोट ज़रूर सिलवा लेना चाहिए। टेलर मास्टर की दुकान के सामने से गुजरने या अपने महकमे की तफरीह क्लब में जाने से गुरेज करो तो मुमकिन है मुझे गर्म कोट का ख्याल भी ना आए, क्योंकि क्लब में जब संता सिंह और यजदानी के कोटों के नफीस वस्टर्ड मेरे समुद्र तखय्युल पर ताजियाना लगाते हैं तो मैं अपने कोट की पोशीदगी को शदीद तौर पर महसूस करने लगता हूँ, यानी वो पहले से क्या ही ज़्यादा फट गया। बीवी बच्चों को पेट भर रोटी खिलाने के लिए मुझसे मामूली कलर को अपनी बहुत सी ज़रूरियात तर्क करना पड़ती हैं और उन्हें जिगर तक पहुँचती हुई सर्दी से बचाने के लिए खुद मोटा झोटा पहनना पड़ता है। ये गर्म कोट मैंने 5 साल दिल्ली दरवाजे से बाहर पुराने कोटों की एक दुकान से मोल लिया था। कोटों के सौदागर ने पुराने कोटों के सैकड़ों गांठे किसी मरांजा एंड कंपनी कराची से मंगवाई थी। मेरे कोट में नकली सिल्क के अस्तर से बनी हुई अंदरूनी जेब के नीचे मरांजा एंड को का लेबल लगा हुआ था, मगर कोट मुझे मिला बहुत सस्ता। महंगा रोए एक बार, सस्ता रोए बार बार, और मेरा कोट हमेशा ही फटा रहता था। इसी दिसंबर की एक शाम को तफरीह क्लब से वापस आते हुए मैं इरादतन अनारकली में से गुजरा। उस वक्त मेरी जेब में 10 रुपए का नोट था। आटा, दाल, ईंधन, बिजली, बीमा कंपनी के बिल चुका देने पर मेरे पास वही 10 रुपए का नोट बच रहा था। जेब में दाम हो तो अनारकली में से गुजरना मायूब नहीं। उस वक्त अपने आप पर गुस्सा भी नहीं आता, बल्कि अपनी ज़ात कुछ भली मालूम होती है। उस वक्त अनारकली में चारों तरफ सूट ही सूट नजर आ रहे थे और साड़ियाँ। चंद साल से हर नत्थु खैरा सूट पहनने लगा है। मैंने सुना है गुज़िश्ता चंद साल में कई टन सोना हमारे मुल्क से बाहर चला गया। शायद इसीलिए लोग जिस्मानी ज़िबाइश का ख्याल भी बहुत ज़्यादा रखते हैं। नए नए सूट पहनना और खूब शान से रहना हमारे अफलास का बदीही सबूत है, वरना जो लोग सचमुच अमीर हैं ऐसी शान शौकत और ज़हरी तकल्लुफ़ात की चंदा परवाह नहीं करते। कपड़े की दुकान में बस्टर्ड के थानों के थान खुले पड़े थे। उन्हें देखते हुए मैंने कहा, क्या मैं इस महीने के बचे हुए 10 रुपयों में से कोट का कपड़ा खरीद कर बीवी बच्चों को भूखा मार दूं? लेकिन कुछ अरसे के बाद मेरे दिल में नए कोट के नापाक ख्याल का रद्द अमल शुरू हुआ। मैं अपने पुराने गर्म कोट का बटन को पकड़कर उसे बल देने लगा। चूँकि तेज़ चलने से मेरे जिस्म में हरारत आ गई थी, इसलिए मौसम की सर्दी और इस किस्म के खारजी असरात मेरे कोट खरीदने के इरादे को पाए तकमील तक पहुँचाने से कासिर रहे। मुझे तो उस वक्त अपना वो कोट भी सरासर तकल्लुफ़ नज़र आ रहा था। मैंने कहा है जो शख्स हकीकतन अमीर हो वो ज़ाहिरी शान की चंदा फिक्र नहीं करते। जो लोग सचमुच अमीर हो उन्हें तो फटा हुआ कोट बल्कि कमीज़ भी तकल्लुफ़ में दाखिल समझनी चाहिए। तो क्या मैं सचमुच अमीर था? मैंने घबरा कर ज़ाती तज़किया छोड़ दिया और बामुश्किल 10 का नोट सही सलामत लिए घर पहुंचा। शम्मी मेरी बीवी मेरी मुंतज़िर थी। आटा गूंथते हुए उसने आग फूकनी शुरू कर दी। कमबख्त मंगल सिंह ने इस दफ़ा लकड़ियाँ गीली भेजी थी, आग जलने का नाम ही नहीं लेती थी। ज़्यादा फूके मारने से गीली लकड़ियों में से ज़्यादा धुआं उठा और शम्मी की आंखें लाल अंगारा हो गई, उनसे पानी बहने लगा। कमबख्त कहीं का मंगल सिंह, मैंने कहा, इन पूर्णिम आंखों के लिए मंगल सिंह तो क्या मैं तमाम दुनिया से जंग करने पर आमादा हो जाऊं?
بہت دو کے بعد لکڑیاں آہستہ آہستہ چٹکنے لگی۔ آخر ان پنم آنکھوں کے پانی نے میرے غصے کی آگ بجھا دی۔ شمی نے میرے شانے پر سر رکھا اور میرے پھٹے ہوئے گرم کوٹ میں پتلی پتلی انگلیاں داخل کرتے ہوئے بولی، اب تو یہ بالکل کام کا نہیں رہا۔ میں نے دھیمی آواز سے کہا، ہاں سیدھوں، یہاں سے سیدھو، اگر کوئی ایک آدھ تار نکال کر رفو کر دو تو کیا کہنے۔ کوٹ کو اتارتے ہوئے شمی بولی، استر کو تو موئی ٹڈیا چاٹ نہیں ہے، نقلی ریشم کا ہے نا، یہ دیکھیے۔ میں نے شمی سے اپنا کوٹ چھین لیا اور کہا، مشین کے پاس بیٹھنے کی بجائے تم میرے پاس بیٹھو شمی، دیکھتی نہیں ہو دفتر سے آ رہا ہوں، یہ کام تم اس وقت کر لینا جب میں سو جاؤں۔ شمی مسکرانے لگی۔ شمی کی مسکراہٹ اور میرا پھٹا ہوا کوٹ۔ شمی نے کوٹ کو خود ہی ایک طرف رکھ دیا، بولی، میں خود بھی اس کوٹ کی مرمت کرتے کرتے تھک گئی ہوں۔ اسے مرمت کرنے میں اس گیلے ایندھن کو جلانے کی طرح جان مارنی پڑتی ہے، آنکھیں دکھنے لگتی ہیں۔ آخر آپ اپنے کوٹ کے لیے کپڑا کیوں نہیں خریدتے؟ میں کچھ دیر سوچتا رہا۔ یوں تو میں اپنے کوٹ کے لیے کپڑا خریدنا گناہ خیال کرتا تھا، مگر شمی کی آنکھیں، ان آنکھوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے میں منگل سنگھ تو کیا تمام دنیا سے جنگ کرنے پر آمادہ ہو جاؤں۔ بسٹرڈ کے تھانوں کے تھان خرید لوں۔ نئے گرم کوٹ کے لیے کپڑا خریدنے کا خیال دل میں پیدا ہوا ہی تھا کہ پشپا منی بھاگتی ہوئی کہیں سے آ گئی اور آتے ہی برآمدے میں ناچنے اور گانے لگی۔ اس کی حرکات کتھا کلی مدرا سے زیادہ کیف انگیز تھی۔ مجھے دیکھتے ہی پشپا منی نے اپنا ناچ اور گانا ختم کر دیا، بولی، بابو جی آپ آ گئے، آج بڑے بہن جی استانی نے کہا تھا میز پوش کے لیے 2 سوتی لانا اور گرم کپڑے پر کاٹ سکھائی جائے گی، گنیا ماپ کے لیے اور گرم کپڑا۔ چونکہ اس وقت میرے گرم کوٹ خریدنے کی بات ہو رہی تھی، شمی نے زور سے ایک چپت اس کے منہ پر لگائی اور بولی، اس جنم جلی کو ہر وقت کچھ خریدنا ہی ہوتا ہے، مشکل سے انہیں کوٹ سلوانے پر راضی کر رہی ہوں۔ وہ پشپا منی کا رونا اور میرا نیا کوٹ۔ میں نے خلاف عادت اونچی آواز سے کہا، شمی کانپ گئی۔ میں نے غصے سے آنکھ ہلال کرتے ہوئے کہا، میرے اس کوٹ کی مرمت کر دو، ابھی کسی طرح کرو، ایسے جیسے رو پیٹ کر منگل سنگھ کی گیلی لکڑیاں جلا لیتی ہو۔ تمہاری آنکھیں، ہاں یاد آیا، دیکھو تو پشپا منی کیسے رو رہی ہے۔ پاپی بیٹا ادھر آؤ نا، ادھر آؤ میری بچی، کیا کہا تھا تم نے، بولو تو۔ 2 سوتی گنیا ماپ کے لیے اور کاٹ سیکھنے کو گرم کپڑا۔ بچوں ننا بھی تو ٹرائی سائیکل کا راہ گلابتا غبارے کے لیے مچلتا سو گیا ہوگا، اسے غبارہ نہ لے دو گی تو میرا کوٹ سل جائے گا، ہے نا؟ کتنا رویا ہوگا بیچارہ۔ شمی کہاں ہے بچوں آ گئے آندھی اور بارش کی طرح شور مچاتے ہوئے۔ میں نے شمی کو خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ یوں ہی کافوری رنگ کے مینا کار کانٹے سب سے پہلے لکھے۔ اچانک رسوئی کی طرف میری نظر اٹھی، چولہے میں لکڑیاں دھڑ دھڑ جل رہی تھیں اور ادھر شمی کی آنکھیں بھی دور چمکتے ہوئے ستاروں کی طرح روشن تھیں۔ معلوم ہوا کہ منگل سنگھ گیلی لکڑیاں واپس لے گیا ہے۔ وہ شہتوت کے ڈنڈے جل رہے ہیں اور کھوکا، شمی نے کہا، اور اوپلے؟ جی ہاں اوپلے بھی۔ منگل سنگھ دیوتا ہے،
شاید میں بھی جلدی گرم کوٹ کے لیے اچھا سا وسٹڈ خرید لوں تاکہ تمہاری آنکھیں یوں ہی چمکتی رہیں، انہیں تکلیف نہ ہو۔ اس ماہ کی تنخواہ میں تو گنجائش نہیں، اگلے مہینے ضرور ضرور، جی ہاں، جب سردی گزر جائے گی۔